पंजाब के सरकारी कॉलेजेस में तलबा के लिए यूनिफॉर्म पॉलिसी में नरमी। सर्द मौसम के पेश नज़र यूनिफॉर्म से मुतालिक खसूसी रियायत का नोटिफिकेशन जारी। तलबा जर्सी, स्वेटर, कोट, जैकेट पहन सकेंगे। टोपी, मोजे और जूते किसी भी रंग के पहनने की इजाज़त। यूनिफॉर्म पॉलिसी में नरमी 28 फरवरी 2026 तक नाफिज रहेगी। मज़ीद जान लेते हैं आतिफ परवेज से। जी आतिफ, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, 12 जनवरी से पंजाब भर के जो सरकारी कॉलेजेस हैं उनमें तालीमी सरगर्मियों का आगाज हो रहा है और मौसम की शिद्दत भी मौजूद है, जिसको देखते हुए महकमा हायर एजुकेशन की जानिब से ये फैसला किया गया है कि तलबा को यूनिफॉर्म में खसूसी रियायत दी जाएगी। तलबा जो है किसी भी कलर की जर्सी, स्वेटर, ब्लेजर, कोट, जैकेट पहन सकेंगे। टोपी, मोजे और जूते भी किसी भी रंग के पहने जा सकेंगे। यूनिफॉर्म पॉलिसी में सहूलत 28 फरवरी 2026 तक नाफिज रहेगी की डायरेक्टरेट ऑफ पब्लिक इंस्ट्रक्शन कॉलेजेस ने तमाम अजला के जो कॉलेजेस के सरबराहान को हदायत कर दी है। कॉलेज इंतजामिया नोटिफिकेशन के मुताबिक तलबा को खसूसी राहत देंगे। सर्दी की पेश नज़र ये फैसला किया गया है, महकमा हायर एजुकेशन का कहना है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। वेलकम बैक। मौसम के हवाले से बात करें तो आपको बताएं कि लाहौर समेत पंजाब के बेशतर इलाके बदस्तूर शदीद सर्दी की लपेट में। शहर का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 13 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। कम से कम दर्जा हरारत 5 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिरने का इम्कान। खुश्क सर्दी के बायस सांस और दमे के मरीजों में इजाफा होने लगा। मजीद बता रहे हैं सज्जाद हुसैन। जी बिल्कुल जी, सर्दी की शिद्दत में दिन ब दिन जो है इजाफ़ा होता जा रहा है और अगर कहीं भी से कमरे से बाहर निकला जाए, गाड़ी से बाहर निकला जाए तो फ़ौरन जो है वो यख बख्ता हवाएं जो हैं वो फौरी तौर पर जो है वो आपके जिस्म को ठंडा कर देती हैं, जिसके बाद जो है वो खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, गले की खराश और नमूनिए का मर्ज़ जो है वो लाहिक हो रहा है। इस सारी सूरत हाल के पेश नज़र मेडिकल माहिरीन का कहना है कि मौजूदा सूरत हाल में जो है वो सर्दी से ज़्यादा बचा जाए। ख़ास तौर पर सांस के मरीज़ों के लिए ये सर्दी जो है वो बहुत नुकसानदेह है। उसके बाद दिल के मरीज़ों के लिए और जो दमे के मरीज़ हैं उनको दमे का, दिल का और इस तरह सांस का जो है वो अटैक हो सकता है। इस सारी सूरत हाल के पेश नज़र जो है वो दूसरी जानब देखा जाए तो स्मोक भी जो है वो अपने पंजे गाड़ती हुई नज़र आ रही है। और इस शदीद सर्दी के बावजूद आज जो टेम्परेचर ज़्यादा से ज़्यादा नोट किया गया है महकमा मौसमियात के मुताबिक वो 13 डिग्री सेंटीग्रेड है और कम से कम जो दर्जा हरारत नोट किया जा रहा है वो 5 डिग्री सेंटीग्रेड है। इस सारी सूरत हाल में जो है वो लाहौर एयर का आलूदा तरीन शहर दुनिया का दूसरे नंबर पर गर्दाना जा रहा है और लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो 276 के करीब जो है वो नोट किया जा रहा है। मेडिकल माहिरीन का कहना है कि शदीद सर्दी से बचने के लिए गर्म कपड़ों का इस्तेमाल किया जाए, सर पे टोपी का इस्तेमाल किया जाए, मुंह पर मास्क पहना जाए और जैकेट पहनकर जो है वो घर से निकला जाए। तो बूढ़े, बच्चे, जवान, ख़वातीन और मरीज़ जो हैं वो इससे एहतियात करें ताकि अस्पतालों के अंदर जो रश बढ़ रहा है दिन ब दिन जो है वो बीमारियों में इजाफा आ रहा है, उसे अच्छे तरीके से जो है वो कंट्रोल किया जा सके। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। जबकि तेज़ रफ्तार मौसमियाती तब्दीलियों के बायस सर्दियों के दौरान होने वाली बारिशों में गैर मामूली कमी। नवंबर मुकम्मल खुश्क गुजरा तो दिसंबर के अख्ताम पर मामूली बारिश रिकॉर्ड की गई। जनवरी के दौरान भी सूरत हाल में बेहतरी का ज़्यादा इम्कान नहीं है। बारिशों के पैटर्न में तब्दीली के माहौल पर भी मनफी असरात मुरतब हो रहे हैं। सुहेल कैसर की रिपोर्ट देखिए। गुज़रे साल के दौरान मौसमियाती तब्दीलियों की रफ्तार में वाज़े तेज़ी रिकॉर्ड की गई कि शदीद सैलाब और यके बाद दीगरे आने वाली हीट वेव्स सूरत हाल को पूरी तरह वाज़े करती रहीं। सर्दियाँ शुरू हुई तो बारिशें भी हमसे जैसे रूठ गईं। नवंबर मुकम्मल तौर पर खुश्क गुजरा तो दिसंबर में भी बहुत मामूली बारिश हुई। अब जनवरी के भी कमोबेश खुश्क गुजरने का इम्कान है। जो ये लास्ट स्पेल गुजरा है उसमें भी बलूचिस्तान और सिंध साइड पे तो बारिशें मॉडरेट टाइप की हो गई हैं, लेकिन पंजाब में कोई खातर खा बारिश इतनी ज़्यादा नहीं हुई। सीजनल फोरकास्ट जनवरी, फरवरी, मार्च के लिए इशू की है तो उसके मुताबिक भी सूरत हाल कोई ज़्यादा हौसला अफजा नहीं है विंटर रेनफॉल के हवाले से और स्नोफॉल के हवाले से। मौसम का हाल बताने वालों के मुताबिक सर्दियों से पहले या फिर सर्दियों के दौरान होने वाली बारिशों का पैटर्न तब्दील हो चुका और अब यही बारिशें सर्दियों के बाद बरसने के इम्कानात हैं। इस सूरत हाल के जहां दीगर मनफी असरात मुरतब हुए तो वहीं लाहौर समेत पंजाब के बेशतर बड़े शहरों में स्मोक को भी खुल खेलने का मौका मिला। बारिशों का ना होना और सब खुश साली और ये सारे डेफिनेटली उसके हमारे एनवायरनमेंट पे बहुत ज़्यादा नेगेटिव असरात पड़ते हैं। और नंबर 2 उसके फसलों पे जहाँ चाहिए होती है बारिश, अगर उस वक्त पे ये बारिश ना हो तो ज़ाहिर हमारा जो
زراعت ہے وہ بھی اس سے افیکٹ ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ ڈیو ٹو کلائمیٹک چینجز آپ دیکھیں کہ فوگ کا پیٹرن بھی چینج ہوا ہے. آنے والے سالوں کے دوران موسمیاتی تبدیلیوں کی رفتار میں مزید تیزی کا قوی امکان ظاہر کیا گیا ہے. بارشوں کے پیٹرن میں تبدیلی، گلیشیئرز کا تیز رفتاری کے ساتھ پگھلنا، برف باری کا کم ہونا، دریاؤں میں معمول سے زیادہ پانی کا آ جانا، یہ تمام عوامل نہ صرف تیز رفتار موسمیاتی تبدیلیوں کی طرف اشارہ کر رہے ہیں بلکہ ہم سے اس بات کا تقاضا بھی کرتے ہیں کہ صورتحال میں بہتری کے لیے ہمیں اپنی کوششوں میں تیزی لانا ہوگی. کیمرامین فیصل الرحمان کے ساتھ سہیل قیصر، لاہور نیوز. اور ناظرین، پنجاب میں ہر ڈاکٹر، ہر نرس اب اور بھی ہوگا فوکسڈ. وزیراعلیٰ مریم نواز کہتی ہیں میڈیسن کے لیے 80 ارب روپے دینے کے باوجود ادویہ کا نہ ملنا ناقابل فہم ہے. عوام کے پیسے اور وقت اب ضائع نہیں ہوں گے. نااہل اور کام چوروں کو گھر جانا ہوگا. حسن رضا کی رپورٹ. پنجاب بھر کے سرکاری اسپتال بننے جا رہے ہیں معیاری ہسپتال. پنجاب میں ہر زندگی کی حفاظت کے لیے وزیراعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس. دوران ڈیوٹی ڈاکٹرز اور نرسوں کے موبائل استعمال پر پابندی پر اتفاق کیا گیا. اسپتالوں کی سیکیورٹی گارڈ، وارڈ بوائے، نرسوں اور فارمیسی اسٹاف کو باڈی کیم لگانے کا اصولی فیصلہ. وزیراعلیٰ پنجاب کا ہر سرکاری اسپتال میں روزانہ 9 بجے تک مکمل سٹیم کلیننگ کرنے کا حکم. سرکاری ہسپتال میں ہر مریض کو اب جدید ترین ادویہ ملیں گے. وزیراعلیٰ کا سرکاری ہسپتالوں کے لیے نئی میڈیسن کی لسٹ مرتب کرنے اور کمیٹی بنانے کا حکم. ہسپتالوں میں موجود سیکیورٹی کمپنیوں اور گارڈز کے خلاف عوامی شکایات کا سخت نوٹس لیا. ہسپتالوں میں میڈیسن فراہمی کے فول پروف طریقہ کار کا حکم. بہترین کارکردگی پر انعام، MS پول قائم کرنے اور صرف پرفارمنس پر تنخواہیں بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا. بریفنگ میں وزیراعلیٰ کو بتایا گیا کہ پنجاب میں 2 سال سے کم عرصے میں 2500 سے زائد ڈاکٹرز کو جاب مل چکی ہے. کارڈک میڈیسن ہوم ڈیلیوری کے لیے 5,85,000 مریض رجسٹرڈ ہیں. ہیپاٹائٹس اور TB کے 6,000 مریضوں کو بھی گھر کی دہلیز پر میڈیسن کی فراہمی جاری ہے. وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا تھا کہ میڈیسن کے لیے 80 ارب روپے دینے کے باوجود ادویہ کا نہ ملنا ناقابل فہم ہے. عوام کے پیسے اور وقت اب ضائع نہیں ہوں گے. نااہل اور کام چوروں کو گھر جانا ہوگا. پنجاب اسمبلی میں قائمہ کمیٹی برائے ایکسائز ٹیکسیشن اور انسداد منشیات کے اجلاسوں کی صدارت MPA آغا علی حیدر نے کی. اجلاس میں اسمبلی سیکریٹریٹ، محکمہ قانون اور پنجاب کاؤنٹر نارکوٹکس فورس کے حکام نے شرکت کی. اجلاس کے دوران پنجاب کنٹرول آف نارکوٹکس دوسری ترمیمی بل 2025 پر تفصیلی غور کیا گیا. بل کے ذریعے قانون کے نفاذ کے بعد سامنے آنے والی عملی خامیوں اور ابہام کو دور کرنے کی کوشش کی گئی ہے. بل کا مقصد قانون نافذ کرنے والے اداروں کو مؤثر اختیارات فراہم کرنا ہے. اور ناظرین، پنجاب میں ہر ڈاکٹر، ہر نرس اب اور بھی ہوگا فوکسڈ. وزیراعلیٰ مریم نواز کہتی ہیں میڈیسن کے لیے 80 ارب روپے دینے کے باوجود ادویہ کا نہ ملنا ناقابل فہم ہے. عوام کے پیسے اور وقت اب ضائع نہیں ہوں گے. نااہل اور کام چوروں کو گھر جانا ہوگا. حسن رضا کی رپورٹ. پنجاب بھر کے سرکاری اسپتال بننے جا رہے ہیں معیاری ہسپتال. پنجاب میں ہر زندگی کی حفاظت کے لیے وزیراعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس. دوران ڈیوٹی ڈاکٹرز اور نرسوں کے موبائل استعمال پر پابندی پر اتفاق کیا گیا. اسپتالوں کی سیکیورٹی گارڈ، وارڈ بوائے، نرسوں اور فارمیسی اسٹاف کو باڈی کیم لگانے کا اصولی فیصلہ. وزیراعلیٰ پنجاب کا ہر سرکاری اسپتال میں روزانہ 9 بجے تک مکمل سٹیم کلیننگ کرنے کا حکم. سرکاری ہسپتال میں ہر مریض کو اب جدید ترین ادویہ ملیں گے. وزیراعلیٰ کا سرکاری ہسپتالوں کے لیے نئی میڈیسن کی لسٹ مرتب کرنے اور کمیٹی بنانے کا حکم. ہسپتالوں میں موجود سیکیورٹی کمپنیوں اور گارڈز کے خلاف عوامی شکایات کا سخت نوٹس لیا. ہسپتالوں میں میڈیسن فراہمی کے فول پروف طریقہ کار کا حکم. بہترین کارکردگی پر انعام، MS پول قائم کرنے اور صرف پرفارمنس پر تنخواہیں بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا. بریفنگ میں وزیراعلیٰ کو بتایا گیا کہ پنجاب میں 2 سال سے کم عرصے میں 2500 سے زائد ڈاکٹرز کو جاب مل چکی ہے. کارڈک میڈیسن ہوم ڈیلیوری کے لیے 5,85,000 مریض رجسٹرڈ ہیں. ہیپاٹائٹس اور TB کے 6,000 مریضوں کو بھی گھر کی دہلیز پر میڈیسن کی فراہمی جاری ہے. وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا تھا کہ میڈیسن کے لیے 80 ارب روپے دینے کے باوجود ادویہ کا نہ ملنا ناقابل فہم ہے. عوام کے پیسے اور وقت اب ضائع نہیں ہوں گے. نااہل اور کام چوروں کو گھر جانا ہوگا. پنجاب اسمبلی میں قائمہ کمیٹی برائے ایکسائز ٹیکسیشن اور انسداد منشیات کے اجلاسوں کی صدارت MPA آغا علی حیدر نے کی. اجلاس میں اسمبلی سیکریٹریٹ، محکمہ قانون اور پنجاب کاؤنٹر نارکوٹکس فورس کے حکام نے شرکت کی. اجلاس کے دوران پنجاب کنٹرول آف نارکوٹکس دوسری ترمیمی بل 2025 پر تفصیلی غور کیا گیا. بل کے ذریعے قانون کے نفاذ کے بعد سامنے آنے والی عملی خامیوں اور ابہام کو دور کرنے کی کوشش کی گئی ہے. بل کا مقصد قانون نافذ کرنے والے اداروں کو مؤثر اختیارات فراہم کرنا ہے.